मोमिना अली ने सबके मुंह बंद करवा दिए। आखिर क्या वजह है जो मोमिना ने इतना बड़ा धमाका कर दिया। अनमोल हमारी जान का टोटा है। मोमिना के ससुराल वालों का दो टोक ऐलान। किसके ऊपर बिजलियां गिरी और किसके जो दिल हैं वो बंद हो गए। आखिर क्यों मोमिना से उसके ससुराल वाले इतना प्यार करते हैं। क्या वाकई मोमिना ने रात बिलाल के घर गुजारी, और अगर गुजारी तो कौन सा ऐसा तूफ़ान आ गया। क्या एक भाई अपने भाई के घर पे रात नहीं गुजार सकता। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर बात करूँगी और साथ में बात करूँगी कि मोमिना के घर जाने से कौन हुआ, मतलब घर चेंज करने से, दूर जाने से सबसे ज़्यादा किस को उदासी हुई और कौन सबसे ज़्यादा इस वक्त उदास है, कौन सबसे ज़्यादा इस वक्त परेशान है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। मोमिना घर नहीं जाएगी, वापस आ जाएगी, मोमिना मीसनी, मोमिना पता नहीं क्या क्या, बहरहाल सारी फेक आइडियोज़ का टोला जो है वो कल पूरी रात उनके पेटों में मरोड़ रहे हैं और बेचारों को समझ नहीं आ रही थी आखिर करें तो क्या करें। अब मोमिना अपने घर भी चली गई है, मोमिना का नवा नवा कंटेंट भी आएगा तो व्यूज़ भी आएंगे, और साथ में वो लोग जिनको लगता है मोमिना तो अपने बच्चों को भूखा मार देगी, स्कूल भी नहीं भेजेगी। भाई उनके मुंह पर तो खैर यहाँ फ्लैट में आने के बाद ही चुपेड़ लग गई थी, लेकिन अब अपने घर जाने के बाद ना और चुपेड़े लगेंगी जब उसके व्यूज़ बढ़ेंगे, चैनल ग्रो होगा और साथ में वो सब कुछ अच्छे से मैनेज भी कर देगी। क्यों आयशा और मरियम ने मोमिना को इतना दिलासा दिया, बच्चों से इतना प्यार किया, इतना अच्छा जो है वो उसका अलविदा किया, उसकी दावतें भी हुई, आमना के घर गए, वहाँ भी इज़्ज़त मिली, गले लगकर आंटी है क्यों मोमिना के रोईं। आखिर ऐसा क्यों मोमिना के साथ हुआ, मोमिना से इतना प्यार क्यों करते हैं सब। अब तो मोमिना का कोई मुफाद भी नहीं है ना, बकौल लोगों के वो हिस्सा हड़प गई, हालांकि उसको खुशी से सब ने हिस्सा दिया। ठीक है, क्यों उसको खुशी से सब ने हिस्सा दिया अपना, उसने कोई बंदूक की पॉइंट पे तो नहीं रख के लिया था ना। क्यों उससे सब प्यार करते हैं, क्योंकि वो डिज़र्व करती है। जो बंदा डिज़र्व करता है ना तो फिर उससे लोग ऐसे ही प्यार करते हैं। तो जी वो दिन आ गया जिसका लोगों को बड़ा इंतज़ार था। फरवरी गुज़र गया, मार्च गुज़र गया, इतने दिन गुज़र गए, जाओगी नहीं तुम, यहीं पे पड़ी रहोगी, जैसे लोगों को खा रही थी ना मोमिना। तो मोमिना फ़ाइनली अपने घर जा चुकी हैं। सबसे ज़्यादा मुझे अगर कोई दुखी नज़र आया है ना तो वो इनकी वालदा नज़र आई हैं। वो बेचारी बहुत परेशान लग रही थी मुझे, क्योंकि उनकी अली से बहुत बनती है और वो उनका बड़ा बेटा है, ज़ाहिर है वो उनके साथ रहा इतने टाइम तक। अगर वो करीब भी होता था तो 100 काम होते हैं इंसान के, वो बोल देता है। फ़ोन पे कोई काम करना और वैसे मतलब फ़िज़िकली प्रेजेंट होना एक बहुत फ़र्क होता है। रात में वालदा की तबीयत ख़राब हो जाए तो इंसान चला जाए। जैसे बिलाल आया था, आपको याद होगा कि जब वो जर्मनी से आया था तो अली ही था ना उसको लेने गया था। ठीक है, आप लोगों ने उसको औकात नहीं दी, वो एक अलग बात है, लेकिन गया तो वही था ना आयशा को लेकर। तो मर्द का एक होना घर में बहुत जो है वो एक आसरा होता है। तो मुझे इनकी वालदा बहुत परेशान नज़र आई। बहरहाल अल्लाह उनकी मुश्किलात हल कर दे। ज़ाहिर है बड़ा बेटा है, वो दूर जा रहा है उनसे और दूर रहने जा रहा है, और फिर उस तरीके से मुलाकात नहीं हो पाएगी। और फिर आयशा मरियम मुझे बहुत परेशान नज़र आई। चलो अली से तो आयशा की इतनी नहीं बनती, ठीक है, लेकिन फिर भी वो उसके गले लगकर उसको उसने अलविदा किया। ऐसा नहीं किया कि उसने उससे मुलाकात ही ख़त्म कर दी। या फिर बहुत अच्छा मुझे कल मोमिना का व्लॉग लगा, सबसे वो मिलकर गई बंदी, आमना से भी स्पेशली मिलने गई, बता के भी नहीं। मुझे उनको लगता है ना ठूसने पहुंच जाती है मोमिना हर वक्त, तो कल तो आमना कह रही थी बता के आते मुझे, मैं खाना बनाती, लेकिन मोमिना ने कहा कि नहीं भाई हम तो मिलने आए थे आपसे। तो हर रिश्ता मफाद का नहीं होता, हर एक को मेरा ख्याल है अपनी तरह इंसान को नहीं समझना चाहिए कि हर रिश्ते हर चीज़ जो है वो सिर्फ मफाद से ही जुड़े होते हैं। अगर वाकई में मोमिना मफाद परस्त होती तो उसको तो हिस्सा मिल गया ना, हिस्सा तो वो हड़प गई बकौल लोगों के। अब क्या उसका मफाद है, अब तो उसको निकाल भी बाहर किया, अब वो अपने भी घर जा रही है, सब कुछ उसने अपना करना है, अपनी व्लॉग बनाना है, अपने बच्चों को देखना है, अपना खाना पकाना है, अपना खर्चा चलाना है। तो अब क्या मफाद है, अब तो कोई मफाद नहीं है ना। फिर भी वो मिलकर गई, सबसे प्यार किया, सबको इज़्ज़त दी, आमना के घर गई, सब ने उसको कहा कि भाई अनमोल तो हमारे घर का पहला बच्चा है, अनमोल हमारी बहुत लाडली है। और आयशा के मुंह से तारीफ़ निकलवाना तो आपको पता ही है ना। आयशा जैसी बंदी ने जब अनमोल की तारीफ़ कर दी कि अनमोल बहुत अच्छी बच्ची है, अनमोल से मैं बहुत प्यार करती हूँ, अनमोल हमारे दिल का टोटा है,
تو پھر کیوں لوگوں کو اتنی جو ہے وہ آگ لگی، خاص طور پہ وہ جو فیک آئی ڈیز کا ٹولہ ہے نا، اس کو تو بہت آگ لگتی ہے۔ تو مومنہ اچھی ہے، وہ ڈیزرو کرتی ہے۔ دوسری طرف بات کرتی ہوں کہ وہی فیک آئی ڈی کا ٹولہ ایک دفعہ پھر ایکٹیو ہوا، اس نے کہا کہ بھئی مومنہ اور علی نے رات بلال کے گھر گزار دی۔ تو ذرا ایک بات بتائیں مجھے کہ اگر کوئی بھائی اپنے بھائی کے گھر رات گزارتا ہے تو کسی بھائی کو پرابلم ہو سکتی ہے؟ میرے خیال سے تو نہیں ہو سکتی۔ کیوں ہوگی بھائی؟ بلال کو جس بھائی نے اتنے ٹائم تک ان کو رکھا، ایک رات تک اگر وہ اور رک جائے گا تو اس کو کیوں تکلیف ہوگی؟ لیکن لوگوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ ان کی فیملیز میں جو آگ لگانے والی ہے نا، وہ زیادہ تر یہ فیک آئی ڈیز ہیں۔ مطلب بلال کی گاڑی کدھر ہے، بلال کا گھر پہ کیوں رکے؟ بھائی اس کا بھائی ہے، وہ اس کا بڑا بھائی ہے، وہ اول تو وہ رکا نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ لوگوں کی غلط فہمیاں ہیں۔ لیکن اگر وہ رک بھی جاتا ہے تو اس میں کون سی ایسی قیامت آ گئی؟ میری تو سمجھ سے باہر ہے۔ اگر ایک بھائی اپنے بھائی کے گھر رک رہا ہے تو اس میں کون سی ایسی قیامت آ گئی ہے؟ بھائی سگا بھائی ہے وہ، ایک ہی ماں کے پیٹ سے وہ نکلے۔ مطلب نون سینس کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، ایک انتہا ہوتی ہے نا، اس کو بھی یہ فیک آئی ڈی کا ٹولہ پار کر دیتا ہے۔ فتنہ پھیلانے والوں کی نا کوئی حد نہیں ہوتی، اور میرا خیال ہے یہاں پر ان کی حدیں بھی ختم ہو چکی ہیں۔ اسی وجہ سے تو جب بھی میں ویڈیو بناتی ہوں ان کو بڑی آگ لگتی ہے، کیونکہ میں بات کرتی ہوں مل جل کر رہنے کی، پیار کی، محبت کی، والدین کی عزت کی، بہن بھائیوں کے آپس میں پیار کرنے کی۔ تو ان لوگوں کو بڑی آگ لگتی ہے، کیونکہ ان کو دیکھنے ہی صرف فتنے فساد ہیں۔ اب اس دفعہ جب بلال جرمنی سے آیا تھا اور عائشہ کا جتنا اچھا بیہیویئر تھا، جتنا اس نے اس کے لیے کیا، کوئی اس نے موقع نہیں دیا۔ ان فیک آئی ڈیز کو اس سے بھی بڑی آگ لگی کہ کیوں بھائی عائشہ نے کیوں ان کے ساتھ اچھا بیہیویئر رکھا؟ کیونکہ عائشہ اچھی ہے بھائی، ہر شخص اپنے اپنے طور پہ اچھا ہے، ٹھیک ہے، اس کی علی سے نہیں بنتی، اور ہم نے کئی دفعہ اس کو بولا ہے کہ آپ کی اگر نہیں بنتی تو آپ خاموش رہیں۔ تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ بندی بری ہے، یا پھر اس کا جو ہے وہ پتہ نہیں وہ کیسی ہے، کیا ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ بہرحال مجھے ان کی والدہ بہت کل پریشان دکھائی دیں، بہت جو ہے وہ دکھی دکھائی دیں۔ ظاہر ہے ایک ساتھ ہوتا ہے بڑے بیٹے کا، بڑا بیٹا جو ہے وہ ساتھ بھی بیٹھا رہے نا تو ایک وہ ہوتا ہے، مطلب بیٹے کی ویسے بھی جو ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ لوگ لاکھ بولیں کہ بھائی بیٹیاں یوں بیٹیاں وہ، لیکن ہمیشہ بیٹے کی نسبت بیٹی جو ہے نا، وہ بیٹے کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہوتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہ ایک مرد ہوتا ہے گھر کا، اور لوگ جو ہے وہ ظاہر ہے یار، مطلب میں کچھ چیزیں سمجھا نہیں پا رہی، لیکن ہوپ فلی لوگ سمجھ جائیں گے۔ تو وہ جب اتنے دور جا رہا ہے ان کے گھر سے، تو روز ملاقات نہیں ہوگی، مہینے میں ایک آدھی بار ہو گئی تو ہو گئی۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں، میرا خیال ہے مومنہ نے آج زوردار دھماکہ کر ڈالا ہے، اور اپنی اہمیت، اپنا ایک اخلاق دکھا دیا ہے کہ ضرورت ہی ہر چیز نہیں ہوتی، ضرورت ختم ہو گئی، گھر بھی ہو گیا اپنا، اور بہن بھائیوں نے واقعی میں اپنے دل سے ان کو جو بھی کیا۔ یہ بات سوشل میڈیا پہ تو آنی نہیں چاہیے، لیکن بہرحال جی آ گئی تو میں اس کا جواب دے رہی ہوں آپ لوگوں کو۔ اور اگر کسی نے کچھ دیتا ہے کوئی، تو وہ بندوق کی نوک پہ نہیں دیتا۔ بہن بھائیوں کا پیار محبت ہوتی ہی ایسی چیز ہے، اور اب تو سب کچھ ہو گیا ہے، سارا کچھ ہو گیا ہے، اس کے باوجود علی مومنہ سب سے پیار کرتے ہیں، ملتے ہیں، محبت ہوتی ہے ایک چیز۔ اور مومنہ سے ویسے ہی شروع سے ان لوگوں کی جو بانڈنگ ہے نا وہ بہت اچھی ہے، کیونکہ آپ یقین کریں بعض دفعہ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ علی ان لوگوں کا خون کا رشتہ نہیں، مومنہ ہے، کیونکہ مومنہ اتنی اچھی ہے، اتنی ہر چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہے، اس سے ایک پازیٹیوٹی آتی ہے، جو بات ہے۔ بہت سے لوگ میری بات سے، بہت سے لوگ وہی ہیں جو جن کی فیک آئی ڈیز ہیں بہرحال، لیکن زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہے کہ مومنہ کبھی جو ہے وہ ہم نے نہیں دیکھا آج تک، ٹھیک ہے وہ جیسی بھی ہے آپ لوگوں کے نزدیک پھوڑ مسنی گنی مطلبی، لیکن وہ بندی اخلاق میں بہت اچھی ہے، آگے سے کبھی جواب نہیں دیتی ہے، اور لوگوں کے ہیٹ کامنٹس کا رپلائی نہیں کرتی، ڈیلیٹ نہیں کرتی ہے کچھ بھی۔ اب کل کی ویڈیو میں اتنے کامنٹس آئے ہوئے کہ انہوں نے بلال کے گھر پہ وقت سپینڈ کیا، وہیں رکے، اگر اس کے دل میں چور ہوتا نا تو وہ سارے کامنٹ ڈیلیٹ مار دیتی، لیکن نو۔ تو ایک بندہ اگر کسی کو دل سے عزت دے رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ جینون بندہ ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ میں مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔